हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह यीशु के अज़ीम बाबरकत व तमन्ना में मेरा आप सबको सलाम मेरे अज़ीज़ों। आज सुबह की सारी मोहब्बत के लिए खुदा का शुक्र करते हैं। खुदा ने मुझे और आपको प्यार किया और सुबह का दिन अता किया, रात भर हिफाजत की और मीठी नींद से सिलाया। और खुदा कितना अपने लोगों को प्यार करता है, खुदा अपने लोगों की कितनी रहनुमाई करता है। मेरे अज़ीज़ों, जब खुदा उनके हसूर आते हैं तो खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं तो खुदा अपने लोगों को प्यार करता। खुदा का डर, खुदा का खौफ रखना हमारे लिए बरकत का बाइस है। हालेलुया। आइए मेरे अज़ीज़ों, कलाम खुदा से हम सीखेंगे कि खुदा अपने लोगों का साथ प्यार करता है और खुदा अपने लोगों की रहनुमाई करता है। तो मेरे अज़ीज़ों, आज के कलाम के वसीला हम सीखना है और सीखने के साथ साथ इस वीडियो को, इस कलाम को, इस बातों को दूसरों के साथ शेयर भी करना, कलाम मुक़द्दस को बयान करने के लिए। जिनके लोगों के पास कलाम जाएगा आपको बरकत मिलेगी। बेल को बटन को दबाना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, ताकि आने वाला वक्त, आने वाला कलाम खुदा आपके पास पहुंचता रहे। हर रोज़ आपकी रहनुमाई की जाए। खुदा आपको बरकत दे। आइए कलाम मुक़द्दस से हम सुनेंगे, सीखेंगे। ज़बूर की किताब उसका 82 बाब उसकी पहली आयत से, खुदावन की जमात में खुदा मौजूद है, वो इलाहों के दरमियान अदालत करता है। तुम कब तक बेइंसाफ से अदालत करोगे और शरीरों की तरफदारी करोगे। गरीबों और यतीमों का इंसाफ करो। गरीब और मुताज के साथ इंसाफ के से पेश आओ। गरीब और मुताज को बचाओ। शरीरों के हाथों से उनको छुड़ाओ। खुदावन के पाक कलाम पढ़े और सुन जाने पर खुदावन की बरकत हो। मेरे अज़ीज़ों, कलाम मुक़द्दस से हम इस हवाला से चंद बातों को सीखेंगे कि खुदा अदालत के लिए अब भी मौजूद है और एक दिन आएगा अपने बेटे को अदालत उसने सौंप दी है, यीशु मसीह को। लेकिन वो अदालत किन की करेगा? बाइबल मुक़द्दस के अंदर लिखा हुआ है कि वो मुर्दों की और जिंदों की, पानी के अंदर मुर्दे जो हैं उनकी, आग के अंदर जो मुर्दे हैं उनकी, और जो अपनी मौत के साथ मर गए उनकी, और फिर जो बाकी जिंदा होंगे उनकी अदालत करेगा। अब खुदा खुद अदालत कर रहा और हमारे अदालत के लिए वो खुद हमें आगाज़ करता है कि बेवा का, यतीम का और गरीब का इंसाफ करो। शरीरों के हाथों से इनको छुड़ा लो, क्योंकि शरीर बनो इंसान को खुदा भी इस्तेमाल करता है और शरीर भी बनो इंसान को इस्तेमाल करता है, क्योंकि दोनों हस्तियां इस ज़मीन पर काम कर रही हैं और दोनों हस्तियों ने काम करते करते हमने वहाँ से ये कूच कर जाना और ये देखना
کہ غور کرنی ہے، غریب ہے، یتیم ہے، بیوہ ہے یا مسکین ہے، ان پر اپنا ہاتھ رکھنا ہے، اس لیے کہ ان کے ساتھ دینے کے لیے ہمیں ضرورت ہے۔ جب ہم غریبوں کا، یتیموں کا، بیووں کا انصاف نہیں کریں گے تو شریر ہماری زندگی کے اندر ہو کر ان کے ساتھ ان کو پریشان، مصیبت میں، دکھوں میں ڈالتا ہے۔ اور میرے عزیزو، شریر وہاں پہ کام کرتا ہے جہاں پہ اس کا چارہ چل جاتا ہے، جہاں پہ اس کا دال لگ جاتا ہے، جہاں پہ اس کو موقع مل جاتا ہے، خوانو شریر ہو یا دولت مند ہو یا غریب ہو، لیکن وہ اپنا دال لگانے کے لیے بیٹھا ہوا ہے۔ آج ہم نے غور کرنی ہے، شیطان دو آدمی جا رہے تھے اور ایک شیطان کے میں موجود تھا، یعنی کہ وہ شیطان کے کاموں میں مصروف تیار تھا، اور دوسرا نیک آدمی تھا، وہ خدا کے کاموں میں تیار تھا، اور جو نیک تھا اسے کہنے لگا میں کون سا خود یہ کام کرتا ہوں۔ شیطان کہہ رہا ہے میں کون سا خود کام کرتا ہوں، یہ لوگ خود کام یہ کر رہے تھے۔ اس آدمی کے اندر داخل ہو کر جو شرارت کرنے والا تھا، جو شیطان کا کاموں پر غور کرتا تھا، اسے کیا کیا، اس کے اندر ہو کر اس نے حلوائی کی دکان پہ چلے گئے، جا کر شیرہ تھوڑا سا انگلی کو لگا کے اور انگلی دیوار کے اوپر لگا دی، اور دیوار کے اوپر مکھی بیٹھی، کیونکہ شیرہ لگا ہوا تھا۔ مکھی کو کھانے کے لیے شپری آئی، شپری کو کھانے کے لیے چوہا آ گیا، چوہے کو کھانے کے لیے بلی آ گئی، بلی کو کتے نے دیکھا، جب کتا ایک آدمی کے ساتھ جا رہا تھا تو کتے نے دیکھا کہ بلی ہے، تو بلی کو دیکھ کر اس نے اسے پکڑنے کی کوشش کی، اور وہ تو پکڑی نہ گئی، لیکن دونوں کڑاہ میں پڑ گئے، دودھ کے کڑاہ میں، اور دونوں جب پڑ گئے تو حلوائی کتے والے کے ساتھ جھگڑا کرنے لگا۔ آج ہم نے غور کرنی ہے، کیونکہ شیطان کے ساتھ نہیں دینا، بلکہ اس سے ہاتھوں سے غریبوں کو، یتیموں کو، بیووں کو چھڑانا میرا اور آپ کا حق ہے، کیونکہ خدا کا کلام میرے اور آپ کے لیے ہے۔ ہم نے خدا کے کلام پر توجہ کرنی ہے، غور کرنی ہے، فکر کرنی ہے، تاکہ ہم خدا کے کلام کے وسیلہ زندگیوں کو بچا سکیں، زندگی کو شریروں سے چھڑانا خدا کے کلام کے وسیلہ، تاکہ خدا کا کلام جب ان کو بیان کیا جاتا ہے تو پھر انسان اپنی زندگی پر کاموں میں، کردار میں، باتوں میں غور کرے گا، فکر کرے گا، تاکہ وہ زندگی بدل جائے گی۔ تو جب کلام مقدس سے نہیں سنتے، بے شک وہ کتنا خدا کو پکارتے ہیں، وہ مخالف مسیح ہیں، مسیح کو تھڑا تھڑ پکار رہے ہیں، بڑا اسے یاد کرتے ہیں، اور نہ توبہ کرنی ہے، نہ بپتسمہ لینا ہے، نہ اس کا اقرار کرنا ہے، تو وہ کیا ہے؟ مخالف مسیح ہیں۔ گالیاں نکل رہی ہیں، جھوٹ بولا جا رہا ہے، زناکاری چل رہی ہے، بت پرستی چل رہی ہے،
बुरे मंसूबे इंसान की ज़िंदगी के अंदर मौजूद हैं, जिनके वसीला इंसान अपने फलों से और दरख्त अपने फलों से और इंसान अपनी बातों से पहचाना जाता है कि ये किरदार अबलीस का अदा कर रहा है, ये अबलीस का मुखालिफ है, ये खुदा की बादशाही की बातें करता है। जो खुदा की बादशाही की बातें करता है वो आपका साथी है, वो आपके साथ देने के लिए है, वो खुदा की बादशाही में आपको ले जाने के लिए है, वो आपके साथ मौजूद है, वो आपकी रहनुमाई करता है, वो आपकी हिफाजत करता है, वो आपकी ज़िंदगी का साथी है, वो आपको बदलने की कोशिश करता है ताकि शैतान का साथ ना दिया जाए बल्कि खुदा का साथ दिया जाए। खुदा ने तो अंबिया को, नबियों को, रसूलों को भेजा ताकि बनी नूं इंसान गुनाह से निकल आए। गुनाह अबलीस का मंसूबा है करना या कराना, इंसान को इस्तेमाल करना है, इंसान को उसने गिराना है। और खुदा के लोग जो हैं वो गिरते ज़रूर हैं लेकिन खुदा उन्हें उठा देता है। जो शरीर गिरता है तो वो गिरे रहता है। आज हमें ज़रूरत है कि हम अपनी सोच पर, अपने नॉलेज पर, अपनी अक्ल पर गौर करें। क्या मैं कभी शरीर का काम तो नहीं कहीं कर रहा? मैं क्या खुदा का काम कर रहा हूँ? शरीर के कामों पर गालिब आता हूँ? जब बनी नौ इंसान रेलत हो जाता है तो उसकी याद बाद में आती है, उसका ख्याल बाद में आता है। ये अच्छा था और ये मेरा साथ दे रहा था, ये मेरा साथ दे रही थी, ये मेरे साथ मोहब्बत करते थे। लेकिन आज हमने अपनी ज़िंदगी पर गौर करनी है ताकि हमने अपनी ज़िंदगी को खुदा के ताबे करना है, ताकि खुदा का जलाल मेरी और आपकी ज़िंदगी से निकले। हम खुदा के लोग हैं, खुदा को पुकारते, खुदा को सजदा करने वाले लोग बने। अदालत के लिए खुदा के जो बेइंसाफी की अदालत करते हैं, किसी गरीब पर, किसी मजलूम पर, किसी मस्कीन पर बेइंसाफी की अदालत करते हैं, तो उसकी अदालत करने के लिए खुद खुदा आएगा, खुद खुदा अदालत करेगा और उनका छुटकारा, उनकी रहाई हरगिज़ ना होगी, ताकि वो खुदा की बादशाही से यहाँ से तो छोड़ देंगे, यहाँ पे बेइंसाफी कर देंगे, लेकिन वहाँ पे जब अदालत में पेश किया जाएगा तो वहाँ पे क्या उसके साथ गुजरेगी? क्या उसे ये इल्म नहीं कि मैं खुदा की बादशाही में जाकर हिसाब दूंगा? आज हम अपनी ज़िंदगी पर गौर करें, अपने आप को तैयार करें ताकि हम खुदा की बादशाही के वारिस बनें। गरीबों पर, यतीमों पर, बेवों पर, मजलूमों पर अपना हाथ बढ़ाएंगे तो खुदा आपके लिए हर वक्त अपना हाथ उन पर रखेगा ताकि वो और रहनुमाई करें, हिफाजत करें और खुदा के लोगों की ज़िंदगियों को तब्दील करें। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुन चाहने पर खुदावंद की बरकतों आए। मेरे अज़ीज़ों, आज के सुबह के लिए, आज के कलाम के लिए, इस वक्त के लिए, सारी रहनुमाई के लिए खुदा का शुक्र करते हैं और दुआ मांगते हैं। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। यीशु नाम से हम तेरा शुक्र करते हैं आज की सारी रहनुमाई के लिए, तेरे फजल के लिए, बरकत के लिए, जलाल के लिए, हिशमत के लिए, बुजुर्गी के लिए। अपनी फाजल को भेज, अपने जख्मी हाथ को बढ़ा, तमाम कमजोरियों पर गालिब आने वाले तू बख्श दे।
کوئی اور ایسا نام نہیں بچا گیا۔ میں آسمان کے تلے نہ زمین کے اوپر، سب ناموں میں تیرا نام اعلیٰ ہے، تیرے نام میں قدرت ہے۔ بڑی برکت دے، دعا کو سن، کیا بولتا یسوع آج کا تیرے حضور شکنا مخلوق کی مانند ٹھہرے۔ ابراہیم، اسحاق، یعقوب کی خدا، میں تیرا شکر گزار ہوں۔ قوموں قبیلوں کے خدا میں تیرا شکر گزار ہوں۔ بنیوں انسان کو خدا خلق کرنے والے میں تیرا شکر گزار ہوں۔ تو اپنے لوگوں کو بچاتا، پیار کرتا ہے اور اپنے لوگوں کے لیے ان لوگوں کو استعمال کرتا ہے جن کو تو نے پیار کیا، محبت کی اور انصاف کے لیے ان کو تیار کیا، عدالت ان کو بخشی تاکہ وہ غریبوں کا انصاف کریں اور انصاف کے ساتھ پیش آئیں۔ خداوند میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں آج کی صبح کے لیے۔ تو نے مجھے رات بھر حفاظت کی، میری گھرانہ کی، میری قوم کی، میرے ملک کی حفاظت کی اور سلامتی بخشی۔ آج کا خوبصورت دن گزارا، تیری شکر گزاری کرتا ہوا تیرے پردوں کے سامنے رہوں اور تجھ سے ڈرتا، کانپتا تھا، چراتا تیری بارگاہ میں رہوں۔ خداوند تو میری گھر گھرانہ کو، بچوں کو اپنی پناہ، اپنی لپیٹ میں لے، اپنے لوہ کے دھار کے نیچے رکھ، تمام برے منصوبوں سے بچا، ابلیس کی کوفتوں کو شرمندہ کر۔ یسوع تو زندگی کا مالک ہے، زندگی دینے کی قدرت تیرے پاس ہے، اور آج جو غریبوں کے لیے، یتیموں کے لیے، عدالت کے لیے خداوند تیرے حضور کلام مقدس کو بیان کیا گیا، خداوند تو ان لوگوں کو بڑی برکت دے جو انصاف کی حد تک پہنچتے ہیں، غریبوں کا، یتیموں کا، بیووں کا اور مسکینوں کا انصاف کرتے ہیں۔ خداوند تم کو انصاف کرنے کے لیے قوت دے، عقل، دانائی، حکمت دے، تجھ میں بڑھیں اور تیرا وطن بنے اور سارا جلال تجھے دیں۔ تو ہی عزت اور جلال اور بزرگی کے لائق ہو۔ آج کا تیرے حضور شکنا برخور کی مانند ٹھہرے۔ ابراہیم، اسحاق، یعقوب کی خدا تیرا شکر گزار ہے۔ قوموں قبیلوں کی خدا تیرا شکر گزار ہے۔ نہ بدلنے والے خدا تیرا شکر گزار ہے۔ باپ آسمانی اپنا ہاتھ بڑھا، اپنی قدرت کو ظاہر کر، اپنے فرشتوں کو بھیج، آج کی ساری رہنمائی کے لیے تیرا شکر گزار ہے۔ تو نے مجھے، میری کلیسیا کو، میری قوم کو، میرے ملک کو پیار کیا۔ ہاللیلویا۔ باپ آسمانی، میرے ملک کی کابینہ کو تو نے پیار کیا، اپنی پناہ، اپنی لپیٹ میں رکھ۔ میرے ملک کے حاکموں کو تو نے پیار کیا، میں تیرا شکر کرتا ہوں۔ برکت دے، عقل دینا سے معمول کر۔ باپ آسمانی، عدلیہ کے ساتھ ساتھ رہنا، جیسا آج تیری کلام خدا کے اندر کہ بے انصافی نہیں بلکہ انصاف کرنا، اور انصاف غریبوں، یتیموں، بیووں کا انصاف کرنا، تیرے نام کو سارا جلال ملے، اور خدا ان تم کو عقل دانائی سے معمول کرنا۔ اسی طرح تمام عدیروں کے ساتھ رہنا، حفاظت اور نگہبانی کرنا۔ باپ آسمانی، پاک فوج کے ساتھ رہنا، حفاظت کرنا، تمام برے منصوبوں سے بچانا، ابلیس کی کوفتوں کے منہ بند کرنا۔ اے خداوند میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، تجھے مبارک کہتا اور تجھے سجدہ کرتا ہوں، تجھے مبارک کہتا ہوں، تجھے دھنیواد کہتا ہوں۔ باپ آسمانی، میں ان بیماروں کو تیرے مصباح پر لاتا ہوں جن کو ڈاکٹروں نے جواب دے دیا، تو نے جواب نہیں دیتا بلکہ تو نے شفا دیتا ہے۔ میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، بڑی برکت دے، دعا کو سنتے ہوئے یسوع اپنا دینا زخمی ہاتھ بڑھا، اپنی پاک روح کو بھیج،
अपने जलाल को जाहिर कर, बाप आसमानी कौमों कबीलों के खुदा, मैं तुझे पुकारता हूँ। उन बीमारों को शिफा, रहाई और निजात से बख्श दे, ताकि वो शिफा, रहाई, निजात पाकर तेरी शुक्रगुजारी करें। वो बीमार जिनको डॉक्टरों ने जवाब दे दिया, तो उन्हें जवाब नहीं देता, तो उन्हें शिफा देता है। बाप आसमानी, उन बेटियों को तेरे मसबा पर लाता हूँ जो बे औलाद हैं, उनको औलाद जैसी मीरास है, ताकि वो अपनी ज़िंदगी के अंदर खुशी के ऊंचे दिन देखें और तेरी शुक्रगुजारी करें। ऐ खुदावंद तो आ, मेरी मिन्नत को सुन, मेरी दुआ को सुन, कबूल कर। यीशु तो अपना हाथ बढ़ा और बचा दे, तमाम बुरे मंसूबों को टले पाक रूह से भरे यीशु, अपनी जलाल को जाहिर करे यीशु। तो जिंदगी का चश्मा, तो जिंदगी का मालिक है, तो निजात का बानी, तो लश्करों का खुदा है। आसमान तेरा तख्त है, ज़मीन तेरे पंख की चमकी है, कहर करने में दिमाग शुक्र में रहे हैं। पाक रूह मेरी दुआ को सुन, कबूल कर। मैं उन बेटियों को तेरे मसबा पर लाता हूँ जो बे औलाद हैं, उनको औलाद जैसी मीरास दे, ताकि वो अपनी ज़िंदगी के अंदर औलाद पाकर तेरे नाम को जला दे, खुशी के साथ अपनी झोली भरी हुई लेकर तेरे पास आए और तेरे नाम को जाहिर करें। कमी कमजोरियों को दूर कर, पाक रूह से भर। यीशु तो जिंदगी का चश्मा है, निजात का बानी है, लश्करों का खुदा है। बाप आसमानी, जो पानी के वसीला परेशान हैं, मुसीबत में हैं, दुख में हैं, खुदा उनके साथ है, उनकी रहनुमाई का, हिफाजत का, उनको बरकत दे, उनकी जिंदगियों को बहाल कर, उनके इरादों को बदल, ख्यालों को बदल, ताकि तू जिंदा कभी भी हाजिर है। मैं तेरी शुक्र गुजारिश करता हूँ, बड़ी बरकत दे, तू आकर सुन, कबूल कर। मसीह यीशु आज का तेरे हजूर शुक्राना बखूर की मानंद करे। इब्राहिम, इसहाक, याकूब के खुदा, मैं तेरा शुक्र गुजार हूँ। बड़ी बरकत दे, मेरी दुआ को सुन, कबूल कर। मसीह यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। खुदा उनकी सिखाई हुई दुआ में सब शारी को, आज हमारे बाप तेरे आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसा आसमान पे पूरी होती है, ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हम अपनी कसूरवारों को माफ़ करते हैं, तो हमारे कसूर में मुआफ़ कर। हमें आजमाइश में ना बुराई से बचा, तेरी बादशाह कुदरत जलाल हमेशा तेरा है, आमीन। अब हमारे खुदा में यीशु मसीह का फजल, खुदाबाद की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाकत अब से लेकर तमाम कालिशे के साथ, ईमानदारों के साथ, हाज़र जमात, मुक़स्सिम लोगों के साथ होते रहे।